दे, बुराई से रिश्ता मेरा तोड़ दे, इलाही गुनाहों से मुंह मोड़ दे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक अम्र बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर है, यानी नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोक देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम उम्मत पर उनकी ताकत के मुताबिक जमात को, अफराद फ़र्द को, यानी सबकी आपस में एक दूसरे की निगरानी करना, एक दूसरे के आमाल पे निगाह रखना, एक दूसरे को नेकी का हुक्म देना, एक दूसरे को बुराई से रोकना फ़र्ज़ है। अब इसे अल्लाह ताला ने अखलाकी वस्फ़ बताया है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक़ हसना का एक फ़रीज़ा बताया है। यूँ तो ये बात ख़ासी मुश्किल है और लॉजिक भी यही है कि अगर आप किसी को अच्छी बात का हुक्म देंगे या बुरी बात से रोकेंगे तो वो आपको अच्छा तो नहीं समझेगा। बहुत मुश्किल है कोई बहुत पॉजिटिव थिंकिंग का बंदा होगा जो आपकी इस बात को पॉजिटिवली लेते हुए आपका एहसानमंद होगा, वरना तो आपको सख्तगीर किस्म का उस्ताद समझेगा। आप आते जाते रोक रहे हैं, ये मत करो, ये मत करो, ये मत करो, ये करो, ये करो, ये ना करो। ये तो अच्छा खासा अरबी में, सऊदी अरब में ख़ास तौर से एक पूरी ये एक इदारा है, मुतव्वा होते हैं, वो पकड़ते हैं, लाठियाँ उनके हाथ में होती हैं, गुस्से से मारते पीटते भी हैं। आपको ज़बरदस्ती नेकियां कराते हैं और ज़बरदस्ती बुराइयों से रोकते हैं। लोग उनसे बहुत डरते हैं, लोग उनसे खफा रहते हैं। लेकिन ऐसा इदारा, ऐसा महकमा, एक जमात होनी चाहिए। ये अल्लाह का हुक्म है। तुम में से एक ऐसी जमात होनी चाहिए जो बुराइयों से रोके, जो नेकी का हुक्म दे। यानी ऐसी एक पेड जमात हर वक्त होनी चाहिए जो सिर्फ यही काम करे। छोटे छोटे इदारों में देखिए, स्कूल्स में देखिए, कॉलेजेस में देखिए, हर महकमे में देखिए, डिसिप्लिन के अंदाज होते हैं। आपको बताया जाता है कि देखिए ऐसा नहीं करना है, ऐसा करना है। आपके ट्रैफिक के कवानीन हैं, यहाँ पे रुकना है, यहाँ पे चलना है, यहाँ इस लेन में चलना है, यहाँ से ये सिर्फ फास्ट लेन है, यहाँ से क्रॉस कर जाना है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको वार्निंग्स भी हो सकती हैं, सज़ाएँ भी हो सकती हैं, जुर्माने भी हो सकते हैं, जेल भी हो सकती है। ये दुनिया के कवानीन हैं और ये अल्लाह ताला के भी कवानीन हैं। अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीज़ों को हराम किया है। अब वो हराम के करीब जाने वालों को सज़ाएँ देता है और इस बात के लिए जहन्नुम बनाई है। बहुत सारी चीज़ों का हुक्म दिया है कि ये करना है। अब वो जान पर मुश्किल हो, शाख गुजरे, आप करते हैं। रातों को जागना बुरा लगता है, आप उठते हैं। भूखा रहना अच्छा नहीं लगता, आप उसकी खातिर रहते हैं। अपनी जान देना अच्छा नहीं लगता, आप जिहाद करते हैं। अपना माल देना किसी और को खासा मुश्किल है, आप उसकी राह में देते हैं। तो ये चीज़ें शाख गुज़रती हैं नफ्स पर, मगर उसकी रज़ा की खातिर ये सब करते हैं। आपके लिए उसने जन्नतें तैयार की हैं। तो इसका मतलब ये है कि अच्छाई और बुराई अल्लाह ताला की तरफ से तय है। अच्छाइयाँ करवाना और बुराइयों से रोकना अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ करार दिया है। और जो शख्स अल्लाह ताला का ये काम अल्लाह का हुक्म समझते हुए करता है, अल्लाह ताला के नज़दीक वो बाकी इंसानों में सबसे ज़्यादा बेहतरीन इंसान होता है। आपकी ज़ुबान से कहा हुआ लफ्ज़ किसी के दिल में उतर गया, आपके कहने से किसी ने अपना लाइफ स्टाइल बदल दिया, आपके कहने से कोई हराम से बाज़ आ गया, आपके कहने से कोई झूठ से बाज़ आ गया, कोई चोरी से रुक गया, रिश्वत से, बेईमानी से बाज़ आ गया। ज़िंदगी भर के लिए एक शख्स की ज़िंदगी बदल देना, एक शख्स का हुलिया बदल देना, अल्लाह ताला ने आपके नसीब में लिख दिया। आपको सदक़ा जारिया का अजर मिलता रहेगा। वो शख्स जब जब नेकी करता रहेगा, जिसने आपके मुंह से सुनकर कोई नेक अमल किया,
اجر آپ کو بھی ملتا رہے گا، جتنا کہ اس نیکی کا اجر اسے ملے گا اسی قدر آپ کو ملے گا۔ اور یہ اخلاقی وصف اسی لیے ہے کہ آپ اس قدر مخلص ہیں کہ آپ یہ نہیں چاہتے کہ وہ نیکی جو آپ کر کے جنت میں جا رہے ہیں آپ اکیلے ہی جنت میں جا کے عیش کریں، اور آپ کے دوسرے مسلمان بہن بھائی جو اس نیکی سے محروم ہیں یا انہیں معلوم نہیں ہے وہ بھلے جہنم میں چلے جائیں۔ یہ آپ کا اخلاقی وصف ہے، آپ کی خوبی ہے، آپ کا اچھا اخلاق ہے کہ آپ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کو بھی لے کے جنت میں جانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ رتبہ دیا ہے اور آپ کو اونچا بنایا ہے، بلند مرتبہ کہا ہے، اور فرمایا کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بہترین امت ہو جو روئے زمین پر نکالی پیدا کی گئی ہو، بھیجی گئی ہو، کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ عزیزان گرامی، اسی دن جس دن یہ کام ختم ہوگا اس دن بہترین امت کا یہ ٹیگ اتر جائے گا، یہ ٹائٹل چھن جائے گا کہ ہم بہترین امت ہیں۔ بہترین امت صرف اس وقت تک ہے جو شرط اللہ نے کہی۔ ایک مرتبہ حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ نے فرمایا کہ صوبان، اس وقت سے مجھے ڈر لگتا ہے جب تم پر دوسری قومیں اس طرح سے ٹوٹ پڑیں گی جیسا بھوکا دسترخوان پر ٹوٹ پڑتا ہے۔ تو حضرت صوبان نے پوچھا، یا رسول اللہ ایسا کیوں کر ہوگا؟ کیا قلت تعداد کی وجہ سے ایسا ہوگا؟ ہم کم ہوں گے، لوگ ہم پر ٹوٹ پڑیں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں، تم میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جذبہ ختم ہو جائے گا، تم یہ والا جہاد کرنا چھوڑ دو گے، اس لیے تم پر دوسری قومیں ٹوٹ پڑیں گی۔ عزیزان گرامی، جب تک ہمارے اندر یہ خواہش رہے گی کہ ایک بات بھی جو ہمیں اچھی معلوم ہے ہم کسی دوسرے کو بتا دیں، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی، اس وقت تک عذاب نہیں آئیں گے۔ اس بستی میں عذاب آتا ہے، اس جگہ اللہ تعالیٰ عذاب بھیج دیتے ہیں جس جگہ لوگ بے غیرت ہو جاتے ہیں، ایک کو گناہ کرتے دیکھ کے دوسرے خاموش رہتے ہیں۔ جہاں ایک شخص بھی روکنے والا باقی ہوگا وہاں پر قیامت برپا نہیں ہوگی، عذاب نازل نہیں ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، یہ اللہ کے رسول کا وعدہ ہے۔ قرآن مجید میں چونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ مسلمانوں کا ایک ممتاز وصف بتایا ہے کہ تمہیں اسی لیے دنیا میں بھیجا گیا، باہر لایا گیا کہ تم نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے، تو اس کو اب بچانا کیسے ہے، اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے، اس کو پوری دنیا میں اپنے ایک تو اس ٹائٹل کو بچانا کیسے ہے اور دوسرے اس کو استعمال میں لانا کیسے ہے۔ اس لیے کہ آج کل یہ بات عام سننے میں آتی ہے کہ ہمارے پاس تو اتنی نالج ہی نہیں کہ ہم آگے کسی کو ٹرانسفر کر سکیں، اور دوسری پارٹی ایک یہ ہوتی ہے جو یہ کہتی ہے کہ ہم تو پرفیکٹ نہیں ہیں، یہاں ہم خود باعمل ہوں گے، اس قابل ہوں گے تو بات آگے کر سکیں گے۔ عزیزان گرامی، یوں تو پھر دین ختم ہو جائے گا، مٹ جائے گا۔ اگر ہم اس بات کا انتظار کرتے رہے کہ ہم پرفیکٹ ہوں گے تو پرفیکٹ تو انبیاء کی ذات کے سوا کوئی نہیں ہوا، وہی مکمل ذات تھے، اور وہ بھی اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت خود فرمائی، انہیں خود معصوم رکھا، ان سے گناہ ہونے نہیں دیے۔ وہ انسان ہو کر بھی خطا کار نہ ہو سکے کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کی خطاؤں کی معصومیت کی خود گارنٹی لے چکا، خود ضامن بن گیا۔ اور اگر چھوٹی موٹی غلطیاں ان سے ہوئیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو فوراً وہیں پر ٹوکا، ان کی غلطیوں کی نشاندہی کی اور انہیں توبہ کرنے کا حکم دیا، مگر گناہوں سے انہیں پاک رکھا۔ باقی کوئی انسان گناہوں سے محفوظ نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سبھی بنی آدم خطا کار ہیں، سبھی گنہگار ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بھی گنہگار ہے وہ دین کی بات ہی نہ کرے، وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ گنہگار ہے۔ نہیں عزیزان گرامی، ایسا نہیں ہے۔ یہ ایک مکمل فریضہ ہے جسے ہر ایک کو ادا کرنا ہے۔
क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, मेरी तरफ से पहुंचा दो भले एक आयत ही क्यों ना हो। ऐसा बदकिस्मत और बदबख्त तो कोई भी ना होगा जिसे एक आयत भी ना आती हो, एक हदीस भी ना आती हो, एक अच्छी बात भी ना आती हो। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म मानते हुए एक आयत तो पहुंचा देना कम से कम फ़र्ज़ हो गया, तो अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर तो हो गया। और दूसरी चीज़ है नॉलेज। तो जितनी भी नॉलेज है बल्लिगु अन्नी वलौ आया में ये बात भी आ गई कि एक आयत, वो कि मुकम्मल नॉलेज नहीं है, सिर्फ एक आयत वो भी आती हो, वो भी मेरी तरफ से पहुंचा दो, एक बात भी पहुंचा दो, एक हदीस भी पहुंचा दो। तो ये बात भी गलत हो गई कि पूरा इल्म आएगा और पूरा अमल होगा तो हम ये फरीज़ा सर अंजाम दे सकेंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा वक्फ़ा लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन कराम। हम अम्र बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर पे बात कर रहे थे। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में ये बताया कि मोमिन कैसे होने चाहिए। यामुरूना बिल मारूफ़ व यनहौना अनिल मुनकर, वो अच्छी बातों का हुक्म देते हैं और बुरी बातों से दूसरों को मना करते हैं। फिर मोमिन को ख़ास तौर से अल्लाह ताला ने हुक्म दिया वामुर बिल मारूफ़ वनहो अनिल मुनकर। सूरह लुक़मान की आयत है, अच्छी बातों का हुक्म दो और बुरी बातों से रोको। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की तस्वीर कशी सूरह वल असर में की, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र, आपस में सच्चाई और साबित कदमी का एक दूसरे को नसीहत करते रहते हैं। इसी तरह सूरह बलद में फरमाया कि वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिल मरहमा, एक दूसरे को साबित कदम रहने की और मेहरबानी करने की नसीहत किया करते हैं। ये वो तालीम है जो तमाम दुनिया के मज़ाहिब इस्लाम के अखलाकी निगरानी के उसूल को तमाम दुनिया के मज़ाहिब में थी, मगर इस्लाम ने इसको उजागर किया है। यानी मजबूत दिल और हिम्मत वाले लोग, ये फ़र्ज़ है उन पर, मजबूत दिल और हिम्मत वाले इसलिए कि ये काम आसान नहीं है। बाकी लोग इसको हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा अपनी मकदूर भर कोशिश के साथ कर सकते हैं, लेकिन जो मजबूत दिल के और हिम्मत वाले लोग हैं उन पर ये फ़र्ज़ है कि वो निकल खड़े हों और ये काम कर गुज़रें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर शख्स निगहबान है और तुम में से हर शख्स से उसकी ज़िम्मेदारी के अंदर जो लोग आते हैं उनकी निस्बत बाज़पुरस होगी। उनसे सवाल होगा कि तुमने उनका कितना ख़याल रखा, उनके किरदार में, उनके आमाल में तुमने क्या संवारा। कुरान मजीद में साफ साफ अल्लाह ताला ने बता दिया है कि लोगों को नेकी की हिदायत करना, लोगों को बुराई से बाज रखना फ़र्ज़ है। इसी तरह एक ऐसी सोसाइटी बन जाती है जिसका कि आपस में एक दूसरे का खौफ होता है कि ये लोग रोकते टोकते हैं और इंसान को शर्म आती है। अगर ये शख्स, हर शख्स शख्सी आज़ादी का कायल हो जाए कि मेरी ज़िंदगी है, मेरा मामला है, मैं जो चाहे करूं, वो जो चाहे कर सकता है, लेकिन इस्लामी मुआशरे की रूह उसके अंदर से निकल जाएगी। इस्लाम की अखलाकियात जिस चीज़ की मुतकाज़ी है वो ये है कि इंसान न सिर्फ ख़ुद की इस्लाह करे बल्कि वो दूसरों को भी अपनी ज़ात की तरह जहन्नुम से आज़ाद करवाए, जहन्नुम से बचाने की कोशिश करे। इसीलिए अल्लाह ताला ने जमात के हर फ़र्द पर यह ज़िम्मेदारी लगाई है कि वो अपने दूसरे भाइयों को भी गुनाहों से बचाएं और हिदायत की रोशनी की तरफ ले आएं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल का एक वाक़या बयान फरमाया है। ये सूरह अल-बक़रा में है कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने हफ़्ते के दिन किसी किस्म के भी शिकार से मना फरमा दिया था। एक बस्ती जो समंदर के किनारे आबाद थी, वो चल के हफ़्ते के दिन मछलियाँ पकड़ लिया करते थे। इस मौके पर आबादी में 3 गिरोह बन गए। एक ग्रुप वो था जो ये गुनाह किया करता था, यानी चालें चल के पानी इकट्ठा करके हफ़्ते के दिन मछलियाँ इकट्ठी कर लेते थे और एतवार के दिन निकाल लेते थे। एक ग्रुप ये करता था, दूसरा ग्रुप उन्हें मना करता था कि देखो ऐसा मत करो, और तीसरा ग्रुप वो था जो देखा करता था कि ऐसा कर रहे हैं। वो उन्हें रोकता नहीं था कि उनकी ज़िंदगी वो जो चाहे करें, हमें क्या, हम तो नहीं कर रहे, जब हम कर नहीं रहे तो हम गुनहगार नहीं हैं। ये 3 ग्रुप बन गए।
سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ تیسرا گروپ جو اس عمل میں خود شریک نہیں تھا مگر تماشائی بنا تھا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے سزا دی، عذاب میں مبتلا کیا۔ اور وہ گروپ جو گنہگار تھا اسے بھی اللہ تعالیٰ نے سزا دی، عذاب میں مبتلا کیا۔ لیکن وہ گروپ جو روکتا رہا اسے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ سورہ اعراف میں یہ پورا قصہ درج ہے، 20واں رکوع آپ اگر اس کی تفسیر کریں، پڑھ لیں تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ پورا قصہ تفصیل سے اس میں ہے، اور یہ قصہ بتاتا ہے کہ اسلام کی نظر میں اپنے دوسرے بھائیوں کو بھی عذاب میں گھرنے سے بچانا فرض ہے۔ یہاں یہ بات واضح کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ آپ کا فرض صرف سمجھا دینا ہے، بتا دینا ہے، عمل کروانا نہیں ہے۔ بعض اوقات لوگ آپ کی بات سنتے ہیں اور نہیں مانتے ہیں، اور ایک بار اگر کوئی آپ کی بات نہیں مانتا ہے تو آپ کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور آپ پھر بات کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، آپ کو کوشش کرتے رہنا ہے اور نتیجہ اللہ کے حوالے کر دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی فرما دیا کہ آپ کے ذمے پہنچا دینا ہے، عمل کروانا آپ کے ذمے نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی، جس کو چاہے ہدایت دے دے۔ آپ نے بتا دیا، آپ نے حلال حرام واضح کر دیا، اللہ کا حکم بتا دیا، برائی سے منع کر دیا، نیکی کا حکم دے دیا۔ اب ان کو ان کے چھوڑ دیجئے، ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیجئے۔ اگر وہ عمل کرتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں کرتے ہیں تو آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ لیکن اس بات پر آپ ان کو چھوڑ نہیں سکتے کہ یہ بات سنتے نہیں، یا ایک نے نہیں سنی تو میں دوسری بار کیوں کہوں یا اپنی بات ضائع کیوں کروں۔ نہ آپ دل برداشتہ ہو سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ کسی کے پیچھے پڑ سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ اپنے آپ کو اس بات کا قصوروار سمجھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے یا کسی نے آپ کی بات مان کر دین پر عمل نہیں کیا، یا برائی سے باز نہیں آئے، یا نیکی نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے، اے ایمان والو، تم پر اپنی جان کی فکر لازم ہے، تم اگر سیدھے راستے پر ہو تو جو کوئی اور بھٹک جائے وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑتا، یعنی بھٹکتا ہے تو بھٹکے۔ اب یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے۔ عزیزان گرامی، بظاہر اس کا مطلب یہی ہے، اے ایمان والو، تم پر تمہاری جان کی فکر لازم ہے، تم اگر سیدھے راستے پر ہو تو ٹھیک ہے، جو کوئی اور بھٹک جائے وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑتا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے اس آیت کو پڑھ کر لوگوں سے کہا کہ لوگوں دیکھو، تم کو اس آیت کے ظاہری معنی دھوکے میں نہ ڈال دیں۔ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کہتے سنا ہے